हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आई एम जॉली एंड आई एम निकिता। कैसे हैं आप सब? आई होप आप बहुत अच्छे हो। सो गाइस, आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं बहुत ही अलग वीडियो पे। और काफी ज्यादा ही जो टाइटल है वो बहुत ज्यादा अलग है, हमने ऐसा कभी भी नहीं सुना। पहले हम आपको टाइटल बता देते हैं कि किस वीडियो पे हम रिएक्शन देने जा रहे हैं। तो वीडियो का टाइटल है द ग्रेट मिस्ट्री दैट अल्लाह गिव्स टू क्रो इज डिस्कवर्ड। सो गाइस, काफी ज्यादा अलग है ये, और हमने क्रो के लिए ऐसा कुछ कभी नहीं सुना। कभी नहीं। तो फर्स्ट टाइम हमने ऐसी कोई वीडियो देखी है, सो बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट है कि ऐसी क्या चीज हुआ, ऐसा क्या हुआ, ऐसी क्या चीज डिस्कवर हुई है क्रो के ऊपर। सो बहुत ज्यादा अलग वीडियो है। सो देखते हैं ये वीडियो कैसी होती है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बिल्कुल मत भूलना। और अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां से हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। जब आपको कौवे के बारे में उन जबरदस्त हकायक के बारे में मालूम होगा जो हकायक कुरान ने 1400 साल पहले हमें बता दिए थे, तो आप यकीनन हैरान रह जाओगे और इन मालूमात को जरूर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करोगे। तब कौवे के बारे में आपका ख्याल कि आखिर कौवे को किस मकसद के लिए पैदा किया गया है, ये ख्याल मुकम्मल तब्दील हो जाएगा। क्योंकि इस दुनिया में हर एक जानदार खास है, और इस दुनिया में हर जानदार की मौजूदगी के पीछे एक बड़ी वजह होती है। उन हकायक को आज की जदीद साइंस सामने लाई है, लेकिन कुरान ने कौवे के बारे में 1400 साल पहले वो मालूमात हमें दी है जिन्हें सुनकर आप हैरान रह जाओगे। वो मालूमात और हकायक क्या हैं, चले जानने की कोशिश करते हैं। कौवा परिंदों में सबसे ज्यादा शातिर, तेज और चालाक परिंदा है। कौवा इंतहाई पेचीदा कामों को इंतहाई महारत के साथ हल करने की सलाहियत रखता है। कौवे एक दूसरे के साथ कबीले या खानदान की तरह रहते हैं। अगर किसी एक कौवे पर कोई मुसीबत आ जाए या दुश्मन से कोई खतरा हो, तो ये एक दूसरे की बहुत मदद करते हैं और अपने किसी साथी को मुश्किल वक्त में तन्हा नहीं छोड़ते। जहानत और होशियारी में कोई दूसरा परिंदा इसका मुकाबला नहीं कर सकता। आपने अक्सर देखा होगा कि जब कोई कौवा मर जाता है तो बहुत सारे कौवे आसमान में उसके ऊपर मंडलाते रहते हैं और बहुत ज्यादा शोर करते हैं। माहिरीन ने इस मामले को एक तजुर्बे की मदद से समझना चाहा, क्योंकि वो जानना चाहते थे कि आखिर ऐसा क्यों होता है। इसी तरह एक तजुर्बे के दौरान उन्होंने देखा कि एक कौवा जो मर चुका था, तो उसके करीब मौजूद बाकी कौवे अपना तमाम काम तर्क करके उसके करीब पहुंच गए और जोर जोर से आवाजें निकालकर कई किलोमीटर दूर बाकी कौवों को भी इस बात से आगाह करने लगे, और कुछ ही देर में वहां सैकड़ों कौवे इकट्ठे हो गए। माहिरीन के मुताबिक ये उनके जनाजे में शिरकत का मंजर था, जिस तरह हम इंसान एक जनाजे में ऐलान के जरिए इकट्ठे होते हैं। इस बारे में कुरान क्या कहता है, इस बात को हम आगे बयान करेंगे, लेकिन माहिरीन जिन्होंने इस बारे में आज दरियाफ्त किया है, वही बात कुरान में 1400 साल पहले से मौजूद है, जो कुरान के उन मौजज़ात में से एक है जिनके बारे में हम बहुत कम ही जानते हैं। माहिरीन के मुताबिक कौवे भी इंसानों की तरह जनाजे में शिरकत करते हैं। इंसानी तारीख में सबसे पहले मौत हाबील की हुई थी और सबसे पहला कत्ल काबील ने किया था। ये दोनों हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा की औलाद थी। जब काबील ने हाबील को कत्ल कर दिया तो तब उसे डर लगने लगा, क्योंकि उस वक्त तक कोई इंसान मरा ही ना था और यही सोच रहा था कि अब अपने भाई की लाश के साथ क्या करे। कई रिवायात में है कि काबील मुद्दत तक लाश को पुश्त पर लादे फिरता रहा। फिर जब उसे लाश छुपाने का कोई तरीका समझ ना आया तो अल्लाह ने एक कौवा भेजा जो जमीन को कुरेद रहा था। चुनांचा यूं हुआ कि दो कौवे आपस में लड़ पड़े। उनमें से एक ने दूसरे को मार डाला। फिर जिंदा कौवे ने अपनी चोंच और पंजों से जमीन कुरेद कर घड़ा खोदा और उसमें मरे हुए कौवे को डालकर मट्टी से दबा दिया। ये देखकर काबील को मालूम हुआ कि मुर्दे की लाश को दफन करना चाहिए। चुनांचे उसने जमीन खोद कर दफन कर दिया। कुरान पाक की सूरह अल मायदा की आयत 31 में है, तो उसके नफ्स ने उसे अपने भाई के कत्ल पर राजी कर लिया, तो उसने उसे कत्ल कर दिया। फिर वो नुकसान उठाने वालों में से हो गया। फिर अल्लाह ने एक कौवा भेजा जो जमीन कुरेद रहा था, ताकि वो उसे दिखा दे कि वो अपने भाई की लाश कैसे छुपाए। कौवे का वाकया देखकर कातिल ने कहा, हाय अफसोस, मैं इस कौवे जैसा भी ना हो सका कि अपने भाई की लाश छुपा लेता। तो वो पछताने वालों में से हो गया।
قرآن کی اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ ایک انسان کو دفنانے کا طریقہ اسے اللہ نے ایک کوے کی مدد سے سمجھایا ہے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے یہ کبھی نہیں سوچا ہوگا کہ کوا ہمیشہ سہما ہوا ہی کیوں رہتا ہے؟ آخر اس کے ڈرے رہنے کی وجہ کیا ہے؟ آخر اس کے ساتھ ایسا کیوں ہے؟ کوے کو اللہ تعالیٰ نے عظیم بہادری سے نوازا ہے، مگر افسوس یہ آج کل ڈرا ہوا ہی رہتا ہے۔ کوے کے ہمیشہ ڈرے رہنے کی حقیقت براہ راست طوفان نوح اور حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ وابستہ ہے۔ طوفان نوح گزر جانے کے بعد جب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودھی پہاڑ پر پہنچ کر رک گئی، جس کشتی پر جانور اور پرندے بھی سوار تھے، تو حضرت نوح علیہ السلام نے روئے زمین کی خبر لانے کے لیے کسی کو بھیجنے کا ارادہ فرمایا۔ تو سب سے پہلے مرغی نے اپنا ارادہ پیش کیا کہ میں روئے زمین کی خبر لاؤں گی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے مرغی کو پکڑ کر اس کے بازوؤں پر مہر لگا کر کہا کہ تو کبھی لمبی اڑان نہ اڑ سکے گی اور میری امت تجھ سے فائدہ اٹھائے گی۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے روئے زمین کی خبر لانے کے لیے کوے کو بھیجنے کا ارادہ فرمایا۔ آپ علیہ السلام نے کوے سے فرمایا کہ جاؤ دیکھو، اگر کہیں پر زمین نظر آئے تو آ کر مجھے خبر دو تاکہ ہم کشتی کا رخ خشکی کی طرف کر دیں۔ کوا اڑتا ہوا گیا، لیکن ایک مردار دیکھ کر اس پر گر پڑا، یعنی اسے کھانے کے لیے ٹوٹ پڑا اور واپس نہیں آیا۔ تو آپ علیہ السلام نے کوے پر لعنت فرما دی، اور آپ علیہ السلام کی زبان سے یہ الفاظ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہو گئے کہ آج کے بعد جب تک کوا زمین پر رہے گا ڈر ڈر کر زندگی گزارے گا۔ اسی وجہ سے کوا ہر وقت ڈرا ہوا ہی رہتا ہے۔ اس بات کا خیال رکھیے کہ کبھی بھی کسی کوے کو غصہ نہ دلائیں، کیونکہ یہ ان لوگوں کو کبھی نہیں بھولتے جنہوں نے ان کے ساتھ کچھ غلط کیا ہوتا ہے اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ حملہ کرنے میں دیر نہیں لگاتے۔ یہ بات امریکہ میں ہونے والی ایک تحقیق میں سامنے آئی۔ ویسے تو ذہانت کی بات ہو تو صدیوں سے سائنسدان پرندوں کو احمق سمجھتے تھے، مگر ایک پرندہ جو انہیں ہمیشہ سے حیران کرتا آ رہا ہے وہ کوا ہے۔ گزشتہ 10 برسوں کے دوران سائنس نے جانا کہ کوے چیزیں بنانے، ذخیرہ کرنے اور تیز نگہداشت کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ وہ گنتی بھی کر سکتے ہیں اور نفس پر ضبط کی مشق بھی کر سکتے ہیں۔ وہ کھیلنا پسند کرتے ہیں، اور اب ایک تحقیق کے مطابق وہ اپنے اندر بہت زیادہ کینہ بھی رکھتے ہیں۔ یہ کینہ اس واقعے کی بدولت ہی ہے جس میں ایک کوے نے کھانے کے لیے دوسرے کوے کو مارا اور پھر اپنے ساتھی کی لاش دفنانے کے لیے گڑھا کھودا، جسے دیکھ کر قابیل نے حابیل کو دفنانے کا راز جان لیا تھا۔ سو گائز ویڈیو بہت زیادہ لگتی کیونکہ ہم نے کرو کے بارے میں ایسا کچھ کبھی نہیں سنا تھا۔ لائک تھوڑا کچھ پتا تھا ایسا، بٹ لائک اس ویڈیو میں کرو کے اوپر کافی زیادہ اچھی طرح سے انہوں نے بتایا، اور لائک سب سے امپورٹنٹ یہ بتایا کہ کیسے اسٹارٹنگ ہوئی، کہاں سے یہ دفنانے کا جو مطلب پراپر جو شروعات ہوئی ہے وہ کہاں سے ہوئی ہے، وہ مطلب کرو سے ہی مطلب سیکھا انہوں ہے۔ نے مطلب وہ یہ بول رہے تھے کہ ان کو اللہ نے بھیجا تھا دکھانے کے لیے کہ کیونکہ اس سے پہلے انسانوں کی ڈیتھ نہیں ہوئی تھی، اور وہ فرسٹ جن کی انہوں نے ڈیتھ کی تھی، تو اب ان کا کیا کرتے، تو وہ ان کو پتا نہیں کو تھا، دیکھ کے تو انہیں کرو کو دیکھ کے سمجھ آیا ایسے کرنا ہے۔ تو یہ سچ میں بہت مطلب فرسٹ ٹائم پتا چلا کہ یہ اسٹارٹنگ کہاں سے ہوئی ہے۔ اور ساتھ میں پھر یہ بھی بتایا کہ کرو اتنا زیادہ کیوں مطلب سہما سا رہتا ہے، یہ ہم نے دیکھا ہے نا، ایسا ہم نے دیکھا ہے کہ کرو کو کبھی بھی ہم ویسے نہیں دیکھتے ہیں، بٹ ہمیشہ سہما سا دیکھتے ہیں، تو وہ ہم نے آج ہمیں پتا چلا اس ویڈیو کے تھرو کہ ایک اسٹوری ہے پراپر۔ اور سچ میں مطلب ایک اینیمل کی، اس برڈ کی، اس سے بھی اتنی ساری اسٹوریز مل گئی ہے جو کہ لکھی ہوئی ہے قرآن میں، لکھی ہوئی ہے کے اوپر، اتنی ساری اسٹوریز ہم دیکھ چکے ہیں۔ اتنی ساری چیزیں ہم نے مطلب ہر ایک، مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ تو پھر بھی کم ہے، مجھے ایسا لگتا ہے سب کسی نہ کسی چیز کے اوپر، سب کے اوپر کچھ نہ کچھ اسٹوری ہے۔ اور جیسے انہوں نے اسٹارٹنگ میں بتایا تھا کہ مطلب جو بھی آج کے ٹائم پہ جو بھی چیزیں ہیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہے، کچھ تو مطلب اسٹوری ہے، کچھ ہے، اس کی وجہ سے ہی یہ ساری چیزیں ہیں۔ اینڈ گائز ہمیں ایک چیز ضرور بتانا، انہوں نے ایک ورڈ لاسٹ میں یوز کیا تھا کینا، وہ کیا میننگ ہے، کیونکہ ہمیں پراپر لائن تو سمجھ آئی، بٹ اس ورڈ کی وجہ سے وہ پورا سینٹینس کا مطلب نہیں سمجھ میں آیا، کینا کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ میں نے بھی فرسٹ ٹائم سنا ہے، بٹ گائز سچ میں بہت زیادہ الگ ویڈیو تھی،
क्रो के ऊपर मतलब हमने पहली बार ऐसी कोई वीडियो पे रिएक्शन दिया है। तो आप लोग बताना आप लोगों को क्रो के बारे में इतना कुछ पता था कि नहीं, और हमारा रिएक्शन कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां से हमें इंस्टाग्राम फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।